बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ऑनलाइन टीचर की जानिब से खुश आमदीद। मिसाली मोहब्बत का शानदार वाक़या। वो दोनों क्लास फेलो थे। लड़की पूरी यूनिवर्सिटी में बहुत खूबसूरत थी, लड़का तमाम लड़कों में वजी। दोनों एक दूसरे से टकराते रहे और आखिर में दोनों एक दूसरे की मोहब्बत में गिरफ्तार हो गए। मामला हीर और रांझा जैसा था। दोनों के खानदान एक दूसरे से नफरत करते थे। शादी मुश्किल थी। दोनों बाइज्जत घरानों के सादतमंद बच्चे थे। ये भागकर शादी के लिए तैयार नहीं थे और खानदान अपने अपने शुमले नीचे नहीं ला रहे थे, लिहाजा मामला फंस गया। लड़के और लड़की ने पूरी जिंदगी शादी न करने का फैसला किया। ये दोनों अपने अपने घर में रहते रहे। 5 साल दोनों के दरमियान कोई राब्ता ना हुआ। वालिदैन शादी की कोशिश करते मगर ये इनकार करते रहे, यहाँ तक कि लड़की के वालिदैन हार मान गए। लड़की ने लड़के को फ़ोन किया, लड़के ने फ़ोन उठाया। लड़की की सिर्फ हेलो सुनी और कहा, मुझे बताओ मैंने बारात लेकर कब आना है। दोनों के वालिदैन मिले, शादी हुई। दोनों ने अपना घर आबाद कर लिया। लड़के ने कारोबार शुरू किया, अल्लाह ताला ने करम किया, वो खुशहाल हो गए। ये शादी 20 साल चली। इस दौरान 3 बच्चे हो गए। खातून को अपने हुस्न, अपनी खूबसूरती पर बहुत नाज था। वो थी भी नाज के काबिल। वो 45 साल और 3 बच्चों की माँ होने के बावजूद जवान लगती थी। खामन भी रोज़े अव्वल की तरह इस पर फरेफ्ता था। वो रोज़ जी भरकर बीवी की तारीफ करता था, लेकिन फिर एक दिन वो हो गया जो नहीं होना चाहिए था। खातून की स्किन पर छोटा सा दाना निकला जो फैलते फैलते नासूर बन गया। डॉक्टरों को दिखाया, टेस्ट हुए, पता चला खातून जिल्द के कैंसर में मुब्तला है। खामन सिर्फ खामन नहीं था, वो अपनी बीवी का माहीवाल था। वो अपनी रान चीर कर बीवी को कबाब बनाकर खिला सकता था। वो बीवी को लेकर दुनिया जहाँ के डॉक्टरों के पास गया। एक क्लिनिक से दूसरे क्लिनिक, एक डॉक्टर से दूसरे डॉक्टर, एक मुल्क से दूसरे मुल्क, दोनों चलते रहे, यहाँ तक कि डॉक्टरों ने जवाब दे दिया। खातून का जिस्म दानों से भर गया। ये मुसीबत अभी ख़त्म नहीं हुई कि एक दिन दूसरी आफत आन पड़ी। खामन की गाड़ी ट्रक से टकराई। वो शदीद जख्मी हो गया। वो अस्पताल पहुंचा, पता चला वो बेनाई की नेमत से महरूम हो चुका है। आप इसके बाद का अलमिया मुलाहिजा कीजिए। शहर का खूबसूरत तरीन जोड़ा बदकिस्मती से जिल्द के कैंसर की मरीज और खामन आंखों से अंधा। लोग इन्हें देखते थे तो कानों को हाथ लगाते थे, लेकिन ये दोनों इसके बावजूद मुतमईन थे। ये रोज सुबह बाग में वॉक भी करते थे, सिनेमा भी जाते थे, होटलों में खाना भी खाते थे। बीवी खामन का हाथ पकड़कर साथ साथ चलती थी। वो इसे गाइड करती थी और खामन बीवी की गाइडनेस पर चलता था। ये सिलसिला भी कई माह तक चलता रहा, लेकिन फिर बीवी ने खामन से एक अजीब मुतालबा कर दिया। वो अकेली स्विट्जरलैंड जाना चाहती है। खामन ने वजह पूछी। बीवी का कहना था वो 10-15 दिन अकेली रहना चाहती है। खामन ने इसके साथ जाने की जिद की, लेकिन वो ना मानी। इसरार और इनकार बढ़ता रहा, यहाँ तक कि आखिर में वही हुआ जो ऐसे मामलात में होता है। खामन ने बीवी को इजाज़त दे दी। बीवी स्विट्जरलैंड चली गई। खामन ने वो 10 दिन बड़ी मुश्किल से गुजारे। वो शादी के 20 वर्षों में एक दिन के लिए भी अकेले नहीं हुए थे। ये इनकी जुदाई के पहले 10 दिन थे। ये 10 दिन पहाड़ थे। खामन इस पहाड़ तले सिसकता रहा। 10 दिन बाद बीवी ने आना था। खामन एयरपोर्ट पर पहुंचा, लेकिन बीवी ना आई। खामन को दुनिया डोलती हुई महसूस हुई। वो सारा दिन बीवी को फ़ोन करता रहा, बीवी से राब्ता ना हुआ। लेकिन शाम को बीवी का ख़त आ गया। वो ख़त इनके बेटे ने पढ़ा। वो ख़त सिर्फ ख़त नहीं था, वो एक तहरीरी क़यामत थी। पूरा ख़ानदान इस तहरीरी क़यामत का शिकार होता चला गया। मैं इस क़यामत की तरफ आने से कबल आपको दुनिया की एक खौफनाक लेकिन दिलचस्प हकीकत बताता चलूँ। दुनिया में ऐसे बेशुमार सेंटर्स हैं जहां आप अपनी मर्जी से मर सकते हैं। ये सेंटर लाइलाज मरीजों के लिए बनाए गए हैं। दुनिया में ये लोग जब अमराज का बोझ उठा उठा कर थक जाते हैं और ये चैन की मौत मरना चाहते हैं, तो ये लोग इन सेंटर्स में जाते हैं, अपनी मेडिकल रिपोर्ट्स दिखाते हैं। डॉक्टर्स इनकी हालत और रिपोर्ट चेक करने के बाद इनसे ये हल्फनामा लेते हैं, हम अपनी मर्जी से दुनिया छोड़कर जा रहे हैं। इनकी मर्जी से इनकी मौत का दिन और वक्त तय करते हैं, इनकी आखिरी ख्वाहिश पूरी करते हैं, फिर इन्हें जहर का टीका लगाकर दुनिया से रुखसत कर देते हैं। ये अमल तिब्बी दुनिया में यूथानेजिया यानी आसान मौत कहलाता है।
یہ دنیا کے 7 ممالک میں قانونی ہے اور اتنے ہی ملکوں میں اس کی اجازت کے لیے بحث چل رہی ہے۔ سوئٹزرلینڈ بھی دنیا کے ان ممالک میں شامل ہے جہاں یوتھانیزیا کو قانونی سٹیٹس حاصل ہے۔ زیورخ شہر میں یوتھانیزیا کا سینٹر بنا ہے۔ یہ سینٹر انتہائی خوبصورت جگہ پر قائم ہے۔ سینٹر کے کمرے پہاڑوں، آبشاروں، جھیلوں کے کنارے بنائے گئے ہیں۔ مریض بیڈ پر لیٹ کر زندگی کی آخری صبحیں اور شامیں دیکھتے ہیں۔ آخر میں مہربان ڈاکٹروں اور نرسوں کے ہاتھوں میں زندگی کی سرحد پار کر جاتے ہیں۔ وہ خاتون بھی یوتھانیزیا کے لیے سوئٹزرلینڈ گئی تھی۔ وہ کینسر کا دکھ برداشت نہیں کر پا رہی تھی، چنانچہ اس نے آسان موت لینے کا فیصلہ کر لیا۔ وہ زیورخ گئی، دنیا کے آخری 10 دن گزارے اور عین اس وقت اپنے لیے موت کا تعین کر لیا جب اس کی فلائٹ نے وطن کی مٹی کو چھونا تھا۔ ادھر فلائٹ اتری، ادھر وہ زندگی کی سرحد پار کر گئی۔ خاتون کا آخری خط بیٹے کے ہاتھ میں تھا۔ وہ سسکیاں لے لے کر پڑھ رہا تھا اور خاوند سر جھکا کر اپنی بیگم کا ایک ایک لفظ سن رہا تھا۔ بیوی نے اپنی پوری زندگی کا احاطہ کیا۔ اس نے بتایا وہ جب پہلی بار یونیورسٹی میں ملے تھے تو اس نے کیا محسوس کیا تھا، وہ یونیورسٹی میں لڑتی کیوں تھی، اور وہ کون سا دن تھا جب لڑتے لڑتے اسے اس سے محبت ہو گئی۔ اس نے فراق سے وہ 5 سال کیسے گزارے، اور اس نے شادی کے بعد اپنے بچوں کو ملازموں کے رحم و کرم پر کیوں چھوڑے رکھا۔ میں اپنی محبت کو تقسیم نہیں کر سکتی تھی، میں تمہارا حصہ اپنے بچوں کو بھی نہیں دے سکتی تھی۔ اس نے 20 سال کی ازدواجی زندگی کس مسرت اور سرشاری میں گزاری، اور پھر جب اسے پہلا دانہ نکلا تو اس نے کیا محسوس کیا۔ وہ خود کو روز بروز بدصورت ہوتا دیکھتی گئی تو اس کے دل پر کیا گزرتی تھی۔ وہ قدرت کا یہ فیصلہ بھی سہتی چلی گئی، لیکن پھر عجیب واقعہ ہوا۔ آپ نے پہلے بچے بورڈنگ اسکول میں کیوں بھیج دیے؟ میں جانتی تھی آپ نے یہ فیصلہ کیوں کیا۔ آپ نہیں چاہتے تھے میرے بچے مجھے اس حالت میں دیکھیں، پھر میں ان کی آنکھوں میں اپنے لیے ترس دیکھوں۔ پھر آپ ملازموں کو رشوت دیتے تھے، وہ روزانہ کوئی نہ کوئی شیشہ توڑ دیتے تھے۔ میں آپ سے شیشہ لگوانے کا کہتی تھی، آپ ہنس کر ٹال دیتے تھے۔ یوں آہستہ آہستہ گھر سے سارے آئینے غائب ہو گئے۔ آپ نہیں چاہتے تھے میں اپنی آنکھوں سے اپنی بدصورتی دیکھوں۔ بات اگر یہاں تک رہتی تو میں برداشت کر جاتی، لیکن آپ نے آخر میں عجیب کام کیا۔ آپ نے ایکسیڈنٹ کیا اور خود کو اندھا ڈکلیئر کر دیا۔ میں جانتی ہوں آپ کی آنکھیں ٹھیک ہیں، آپ مسلسل 6 ماہ سے اندھے پن کی ایکٹنگ کر رہے ہیں، اور میں یہ بھی جانتی ہوں آپ نے ایسا کیوں کیا۔ آپ نہیں چاہتے تھے میرے دل میں ایک لمحے کے لیے بھی یہ خیال آئے میں آپ کو بدصورت دکھائی دے رہی ہوں، یا میں آپ کی آنکھوں میں اپنی بدصورتی کو پڑھ لوں۔ چنانچہ آپ اندھے بن گئے۔ آپ کا یہ مصنوعی اندھا پن محبت کی انتہا تھی۔ میں یہ انتہا برداشت نہ کر سکی، چنانچہ میں نے دنیا سے رخصت ہونے کا فیصلہ کر لیا۔ میں دنیا سے جا رہی ہوں۔ آپ اب پلیز اندھے پن کی ایکٹنگ بند کر دیں، یہ خط پڑھیں اور خود کو پڑھنا شروع کر دیں۔ یہاں پہنچ کر بیٹے کے منہ سے چیخ نکل گئی۔ باپ نے اس کے ہاتھ سے خط لیا اور اونچی آواز میں پڑھنا شروع کر دیا۔ آپ پلیز میرے بات اپنا خیال رکھیے گا۔ سارے تولیے الماری میں رکھے ہیں۔ میں درزی کو 5 سال کے کپڑے دے آئی ہوں، وہ سال میں 10 جوڑے سی کر دے دے گا۔ آپ نے وہ سارے کپڑے پھٹنے گھسنے تک پہننے ہیں۔ دانت چیک کراتے رہا کریں، صبح کی سیر کبھی نہیں بھولنی، اور آخری بات، چڑیوں کو روزانہ دانہ ڈالنا ہے، اور میری بلیوں کا ہمیشہ خیال رکھنا۔